बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे नावल तेरी चाहत में बिखर गए हम के सेकंड और लास्ट एपिसोड है। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी सेकंड लास्ट एपिसोड को। बहुत अच्छी कहानी है, एक सबक आमोज़ कहानी है। यकीनन आपको ये सुनकर पढ़कर अच्छा भी लगेगा और बहुत अच्छा आपको इसकी अंदर से लेसन भी मिलेगा। गम के साए डल जाते हैं, मुमकिन था कि समझ जाते हैं, तुम जो बदले तो ख्याल आया काश कि हम भी बदल जाते। तो क्या परी जो कुछ कह रही थी क्या वो सही था? मगर अफनान ऐसा कैसे कर सकते, मेरा नहीं तो अपने भाई का ही सोच लेते आप। गजल ने रोते हुए कहा। कफ से रोने की वजह से इसकी आंखें लाल हो चुकी थी, इसे सर में शदीद दर्द था। मुश्किल से ही वो उठी, मुंह पर कुछ पानी के छपटे मारे, सर में दर्द की शदत से इसे चलना भी मुश्किल हो रहा था। गजल ने खुद को नॉर्मल की कमर से बाहर आई। गजल बेटा क्या हुआ है? रापे ने गजल को देखकर पूछा। कुछ नहीं, बस कुछ तबीयत ठीक नहीं है, इस वजह से आपको ऐसा लग रहा है। गजल ने कहा अगर तबीयत ज्यादा खराब है तो मैं अफनान से कहूँ डॉक्टर के पास लेकर जाए। राबे ने कहा नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं बस सर में दर्द है तो दवा लूँगी तो ठीक हो जाएगा। गजल ने कहा अच्छा बेटा तुम ऐसे करो, अपने कमरे में जाकर आराम करो। राबे ने कहा नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है, तबीयत खुद ही ठीक हो जाएगी। गजल ने लापरवाही से कहा ऐसे कैसे खुद ही ठीक हो जाएगी, जाओ जाके आराम करो अपने कमरे में, ये मेरा हुक्म है। राबे ने मुस्कुरा कर कहा। राबे की बात सुनकर गजल की आंखों में आंसू आ गए। इसकी सकी माँ भी इसकी इतनी फिक्र नहीं करती थी। क्या हुआ गजल, रो क्यों रही हो? बया ने कहा कुछ नहीं, बस ऐसे ही आंखों में आंसू आ गए थे। गजल ने कहा अच्छा तो जाओ जाके आराम करो। राबे ने कहा जी। गजल ने कहा और वहां से चलेगी। गजल प्लीज मेरी बात सुनो। गजल जैसे ही कमरे में आई अफनान ने कहा मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। अफनान ने कहा, अफनान से कहा गजल जो तुम समझ रही है ऐसा कुछ भी नहीं है, वो गलत है। परी ने तुमसे झूठ बोला है। अफनान ने कहा झूठ परी ने नहीं, आपने बोला है। आपने मुझे ये नहीं अपने बल्कि अपने भाई को भी धोखा दिए। गजल ने कहा गजल ऐसा नहीं। अफनान ने से समझाना चाहा आपको अब कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, मैंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। आपको शर्म आनी चाहिए ऐसे करते हुए, आपकी भाभी है। अगर आपको इस इतनी ही मोहब्बत है तो आप पहले मुझे आज़ाद कर देते इस रिश्ते से, फिर चाहे इसके साथ जो भी करें। गजल ने गुस्से से कहा बस करो गजल, अगर मुझे इससे मोहब्बत होती मैं तुमसे शादी क्यों करता, और मुझे रिश्तों की अहमियत का पता है। और रही बात तुम्हें आज़ाद करने की तो मैं कभी नहीं करूंगा, तुम्हें जो करना है कर लो। अफनान ने गुस्से से कहा और वहां से चला गया। गजल वहीं बैठी रोती रही। अफनान गुस्से से घर से बाहर निकल गया। कुछ वक्त तन्हा रहना चाहता था। खासा तुम्हें किसी की बातों का यकीन कर सकती है, मैं मानता हूँ मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता था और परी से मोहब्बत भी करता था, मगर अब ऐसा कुछ नहीं है। अब मैं तुम्हारे साथ अपने इस रिश्ते को निभाना चाहता हूँ। परी अब मेरे दिल में नहीं है, मगर तुम्हें मुझ पर यकीन ही नहीं है तो तुम्हें कैसे समझाऊं, कोई फायदा नहीं है। अफनान ने सोचा दुखी जो तेरी बेरुखी है, दिखी जो तेरी बेरुखी है, तो आंखों से आंसू निकल पड़े। सोचा न था कभी हमने जिसे इस राह पे चल पड़े। काफी देर बाद अफनान घर वापस आया। गजल वहीं बैठी थी जहाँ पे रही थी। अफनान ने एक ने गजल को देखा, फ्रेश होने चले गया। गजल भी बिना कुछ कहे वहीं बैठी रही। ऐसे नीचे बैठे रहने से बीमार पड़ जाओगी, बेड पर लेट जाओ। अफनान ने बाहर आकर सरलज में कहा आपको मेरी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। गजल ने बिना देखे कहा। अफनान ने इसे बाजू से पकड़ कर उठाया। चुपचाप जाकर लेट जाओ वरना अच्छा नहीं होगा। अफनान ने सख्त लहजे में कहा। एक पल को गजल भी इसके लहजे से डर गई, बस इसलिए बिना कुछ किए बेड पर जाकर लेट गई। अफनान भी बिना कुछ किए सोफे पर लेट गया। ऐसे नीचे लेट गया। नींद तो दोनों की आंखों से दूर थी। गजल को अफनान के साथ चुप रहना बदगुमान कर रहा था। अफनान को गजल की बेएतबारी का दुख था। सुबह फजर के अफनान की आंख खुली तो इसने बेड पर गजल को ना पाकर उठ बैठा। इसने इधर देखा तो इसकी नजर गजल पर पड़ी जो नमाज पढ़ रही थी। वो उठा फ्रेश होने चला गया। अफनान फ्रेश होकर आया। गजल अब दुआ मांग रही थी। अफनान इसे मुकम्मल इग्नोर की अपने काम करने लगा। गजल ने भी अपना कुछ किया है इस बाहर चलेगी। बिछड़ने का वो पहल से तहिया कर चुका था, इससे मेरी तरफ से बदगुमानी कहा चाहिए थी। अफनान में तुम्हारी और गजल के दरमियान इतनी दूरियां पैदा कर दूंगी कि तुम कभी इससे खत्म नहीं कर पाओगे। परी कहते हुए हंसने लगी। क्या कहा तुमने? अरहम जो अभी आया था, परी ने कहा। आपसे मतलब? परी ने गुस्से से कहा। शोर हूँ तुम्हारा, मेरा हक है तुमके पूछने का। अरहम ने कहा जबरदस्ती के शोर हो, इसलिए मुझ पर हक नहीं है तुम्हारा। परी ने सती से कहा तुम्हारी लड़ाई मुझसे है ना, तो तुम भाई और गजल को क्यों बीच में ला रही हो? कम से कम इनको तो सुकून से रहने दो। और हमने बेबसी से कहा अरे वाह कितनी फिक्र है तुम्हें गजल की, लगता है अभी भी मोहब्बत है। परी ने जफी अंदाज में कहा ऐसा कुछ नहीं परी, वो अब मेरी भाई की बीवी है, मैं अब इसके बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकता। और हमने कहा तुम्हें क्या लगता है, तुम कहोगे और मैं मान लूंगी। परी ने कहा परी तुम्हें जो समझने समझो, मगर प्लीज इन दोनों को आराम से रहने दो। और हमने मिन पर अंदाज में लहजे में कहा। परी भी बिना कुछ कहे वहां से चली गई।
और हम बेबसी से इसे जाता हुआ देखता रहा। गजल बेटा तुम ठीक तो हो ना? राबे ने गजल से कहा। जी मैं ठीक हूँ, गजल ने जवाब दिया। तो तुम ठीक से नाश्ता क्यों नहीं करी? राबे ने कहा। जो कब से गजल को इससे उदास बैठे देख रही थी वो बस भूख नहीं। गजल ने कहा और एक नज़र अफनान को देखा जो सबसे बेखबर खाना खा रहा था। ये शायद ऐसे जाहिर कर रहा था। अम्मी मैं चलता हूँ, मुझे देर हो रही है। अफनान ने कहा। बेटा नाश्ता तो कर लो अच्छे से। राबे ने कहा। मैंने कर लिया, अफनान ने कहा और बिना गजल की तरफ देखे वहां से चला गया। गजल मुझे पता नहीं था कि तुम इतनी बेवकूफ होगी। परी ने गजल का से कहा जब दोपहर का खाना बना रही थी। क्या मतलब तुम्हारा? गजल ने कहा। मतलब ये कि मैं तुम्हें कहा है अपने शोर को संभालो, मगर तुमने तो इससे खुली छूट दे दी है। वैसे अब मुझे पता चला कि तुम्हारी क्या जगह है अफनान की जिंदगी में। शायद सोचकर इससे पूछा था कि वो तुम्हें यकीन दिलाएगा इसकी जिंदगी तुम्हारे सिवा कोई नहीं, मगर इससे तो बेहाना मिल गया। अब अगर तुम समझदार होती समझ जाती कि अगर सच्चा होता तुम्हें यकीन दिलाने की कोशिश करता ना कि तुमसे नाराज होता। पर इन जफरीन दादू का अगर मैं तुम्हारी जगह होती ना इतना सब कुछ करने होने के बाद भी एक पल भी नहीं रहती, मगर हिम्मत है तुम्हें जो इतना कुछ बर्दाश्त कर रही हो। गजल को खामोश देखकर परी ने दोबारा कहा, मगर गजल कुछ नहीं कहा। पर इसका चेहरा देखकर समझ आ गया इसकी बातों का गजल पर बहुत असर हुआ है, इसलिए वहां से चली गई। अब इसे पता था गजल खुद ही अपने रिश्ते को खो देगी। अब परी को एक आखिरी काम करना था, इसके आगे गजल खुद ही इस रिश्ते को खत्म कर देगी। अफनान को किसी काम में दिल नहीं लग रहा था, बार बार ऐसे गजल का ख्याल आ रहा था। गजल को मुझ पर यकीन करना चाहिए था, इसे कोई भी इल्ज़ाम लगाने से पहले मुझसे पूछ लेना चाहिए था। मुझे गजल से बात करनी चाहिए, नहीं तो वो मुझे से और बदगुमान हो जाएगी। अफनान ने खुद से कहा। वो कल ही गजल को समझाना चाहता था, मगर गजल की वजह से गुस्सा आ गया, इसलिए बिना कुछ के वहां से चला गया। सुबह भी इसकी अना इस रिश्ते के बीच आ गई। वो मर्द होकर कैसे गजल की आगे मेहनत करता सकता था? इस वजह से बिना कुछ किए ऑफिस आ गया, मगर अब इसकी अपनी गलती का एहसास हो गया। जो कुछ भी हुआ था मगर इसे गजल को समझाना चाहिए था। अब अफनान ने सोच लिया कि वो गजल को मनाएगा और वो बस रिश्ते में दरार नहीं आने देगा। गजल के दिमाग में अभी भी परी की बातें गूंज रही थी। क्या परी ठीक कह रही है? मुझे ही अफनान को समझने में गलती हो गई है। गजल ने सोचते कि अगर अफनान सच में बेगुनाह है तो उन्हें अपनी सफाई में कुछ तो नहीं कहा। परी ठीक कह रही है, अगर सच्चे हो तो साबित करते, ऐसे चुप नहीं रहते। शायद मैंने समी ने गलती कर दी। गजल ने सोचा। अब मैंने सोच ली है मुझे अब क्या करना है। गजल भी है संजीदगी से कहा। गजल कब से अफनान का ताला करी थी, अब इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। अब इसे अफनान से बात करनी थी। क्या हो गजल, अफनान का इंतजार कर रही हो? परी ने गजल से कहा। गजल ने कोई जवाब नहीं दिया। क्या तुम क्या सोचा तुमने क्या करोगी? अब परी ने गजल से पूछा। किस बारे में? गजल ने बिनास की तरफ देखा। मतलब के अगर तुम अफनान इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो क्या फायदे इस रिश्ते का? इससे अच्छा है तुम इस रिश्ते को खत्म कर दो ताकि अफनान भी खुश रहे और तुम भी। परी ने कहा। मुझे क्या करना है क्या नहीं है मैं अच्छे से जानती हूँ, तुम्हें बताने की जरूरत नहीं। गजल ने गुस्से से कहा। मैं तुम्हें बहन होने के नाते मशवरा दे रही हूँ, आगे तुम्हारी मर्जी, जो तुम चाहो। परी ने कहा। गजल बिना कुछ के वहां से चलेगी। परी वहीं खड़ी अपनी जीप पर मुस्कुराने लगी। इतनी देर लगा दी तुमने आने में, कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी। अफनान जैसे ही घर में दाखिल हुआ परी ने कहा और वहीं खड़ी होगी। तुम क्या कर रही हो यहाँ? अफनान ने कहा। इंतजार कर रही थी तुम्हारा। परी ने कहा। बकवास बंद करो, अच्छे से जानता हूँ तुम्हारा क्या इरादा है। अफनान ने साथी से जवाब दिया। अफनान तुम गुस्सा क्यों कर, कितनी प्यारी लग रही हूँ। परी ने डिठवन से कहा। अफनान का दिल की एक थप्पड़ रसीद करे मगर जबरदस्त करता वहां से चला गया। परी ने मुस्कुरा कर खिड़की में खड़ी गजल को देखा जो नहीं दिख रही थी। गजल ने इनको देखा और जी से अपनी आंखें बंद कर ली। अब इसके फैसले को और आसान हो गया था। अफनान जो परी की वजह से गुस्से में था, गजल को देखकर उसका सारा गुस्सा खत्म हो गया। गजल ने अफनान को देखा जो एसी को देख रहा था। गजल ने पहले ही सोच लिया था क्या करने हैं। गजल मुझे तुमसे बात करनी है। अफनान ने गजल का हाथ पकड़ के कहा। आज इसने सोच लिया था वह सब गलतफहमियां दूर कर देगा। दूर रहे मुझसे। गजल ने अफनान का हाथ बेदर्दी से झटका। गजल मैं जानता हूँ तुम परी की वजह से बुद्धिमान, मगर मैं तुम्हें सब समझा दूंगा। अफनान ने कहा। कोई जरूरत नहीं आपको कुछ समझाने की, मैंने सब कुछ देख लिया है। आप कितने सच्चे हैं। गजल ने कहा। गजल ऐसा कुछ नहीं है जो तुम सोच रही हो। अफनान ने इसे समझाना चाहा। मैं कुछ नहीं सुनना, मैं सोच रही का मुझे क्या करना है। गजल ने सर दर्जे में कहा। अफनान ने समझी से गजल को देखा। मैं अब आपके साथ और नहीं रह सकती, मैं थक चुकी हूँ इन अनचाहे रिश्ते से। अब मैं इस रिश्ते को और नहीं निभा सकती। गजल ने कहा। मतलब तो मुझे तलाक चाहिए। अफनान ने गजल ने अजीत से कहा। जी हाँ, अब मुझे आपके साथ नहीं रह सकना। गजल ने कहा। रह लोगी क्या मेरे बिना? अफनान ने इसके खुद को करीब किया। गजल और अफनान के चेहरे 1 इंच का फासला था। हाँ रह लूंगी। गजल ने बेबसी से अफनान की करबत से निकलते हुए कहा। तो ठीक है, जो तुम चाहती हो वो करने के लिए मैं तैयार हूँ। अफनान ने गजल को खुद से बेहद करीब किया। गजल की सांसों की आवाज़ अब अफनान को सुन रही थी। जबत की वजह से अफनान की आंखें लाल हो चुकी थी। गजल ने खुद को अफनान के हिसार से छुड़वाना चाहा,
मगर अफनान ने मजबूती से इसे पकड़ा हुआ था। अफनान छोड़े मुझे, गजल ने बेबसी से कहा। तो छोड़ दिया, अफनान ने अजीज से कहा। एक झटके से गजल को छोड़ा, वहां से चला गया। अगर कुछ देर और रुकता तो शायद खुद को हार देता। गजल वहीं बैठी रोने लगी। लो छोड़ दिया। अफनान कहाँ जा रहे हो? परी जिसने इनकी सब बातें सुन ली थी वहां जाता देखकर कहा। तुमने अच्छा नहीं किया परी, तुम्हें शर्म आनी चाहिए अपनी सखी बहन के साथ ऐसे करते हुए। और तुम कितना गिरेगी? अफनान ने सच जिमगा। मैंने तो कुछ भी नहीं किया। अब तुम्हारी बीवी का तुम पर यकीन नहीं, तुम्हें क्या कर सकती हूँ? परी ने जफरी अंदाज में कहा। अब मुझे पर तुम्हें यकीन न हो या ना हो, तुम्हें क्या हो, यह हमारा मामला है, तुम्हें इसमें बोलने का कोई हक नहीं। अफनान ने कहा। मैंने तो वही कहा है जो सच है, और वैसे भी जब गजल एक दूसरे के साथ खुश नहीं हो तो ऐसे क्या फायदे रिश्ते। अच्छा ना तुम दोनों लग हो। जाफरी ने कहा। तुम अपनी बकवास बंद करो, मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला। अफनान ने कहा। तुम्हें ऐसे करना होगा। अगर गजल तुम्हारे साथ नहीं हुई तो तुम इसके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते, और वैसे भी अगर तुम इसको नहीं छोड़ोगे तो और भी बहुत से रास्ते हैं। परी ने कहा। और भी रास्ते हैं? तुम्हारा क्या मतलब? अफनान ने कहा। इसे तो तुम जानते हो मैं क्या कहना चाहती हूँ, और ये बात है कि तुम मेरे मुंह से ही सुनना चाहते हो। परी ने कहा। तुम अच्छा नहीं कर रही, बहुत बुरा होगा तुम्हारे साथ भी। अफनान ने कहा और वहां से चला गया। इससे ज्यादा और क्या बुरा हो सकता है? परी ने दिल में कहा। तुम्हारे रोने से कुछ नहीं होने वाला, गजल। परी ने कहा। पर जब परी जानती थी अब अगर गजल को कुछ भी कहेगी तो वो यकीन कर लेगी। गजल ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। मुझे लगा अफनान कहेगा मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता, मगर इसने तुम्हें साफ कह दिया कि तुम्हें छोड़ देगा। मतलब वो पहले ही तैयार था कि कब तुम इससे सबको हो, सारा इल्जाम तुम पर डालकर खुद मासूम बन जाए। परी ने जफरी क्या, अभी भी वक्त है गजल, रिश्ता तुम अब बचाने से रही, कम अज कम अपनी बात का मान तो रख लेना। परी ने कहा। वहां से चलेगी। गजल जैसे लगा रहा था वो गलत कह रही है। परी की बातों की वजह से वो फिर से बहेगी। मैं ऐसा नहीं कर सकता, गजल को नहीं छोड़ सकता। मानता हूँ कि मैं इस शादी के खिलाफ था, मगर अब मैं नहीं हूँ। परी की असलियत देखकर मुझे एहसास हो गया खूबसूरती ही सब कुछ नहीं होती। मैं गजल को समझा लूंगा, मगर इसे छोड़ना मेरे इख्तियार में नहीं है। गजल अब मेरी बीवी नहीं बल्कि मेरी आदत बन चुकी है। अफनान ने सोचा। अब मुझे और नहीं रोना। जब किसी को मेरी परवाह ही नहीं है तो मैं क्यों किसी परवाह करूं? अब मैं थक गई हूँ सबकी नफरतें बर्दाश्त करते करते। अब मुझसे और नहीं हो पाएगा। अब मैं और रिश्ता नहीं निभा सकती। गजल ने खुद से कहा। गजल अपने आंख से साफ की खुद बहुत को नारबल किया। अब इसने सोच लिया था वो बेहिस लोगों के लिए। अफनान कमरे में दाखिल हुआ तो इसने सोच लिया कि अब गजल को समझा देगा, मगर इससे गजल कमरे में कहीं नहीं दिखी। अफनान वहीं सोफे पर बैठकर इसे इंतजार करना, ढक्कन की वजह से इसे नींद आने लगी और वहीं सोफे पर लेट गया। गजल जैसे ही कमरे में आई इसकी नजर अफनान पर पड़ी और सोफे पर लेटा सो रहा था। गजल के दिल में एक चुभन सी हुई, मगर गजल इसे मुकम्मल इग्नोर कर ही बेड पर लेट गई। मगर इसका ध्यान अभी अफनान के चेहरे था। सोते हुए बहुत मासूम लग रहा था। काश आपका दिल भी आपकी तरह खूबसूरत होता, आज हमारे दरमियान इतनी दूरियां नहीं होती, गजल ने सोचा। पर तुम आखिर क्या करना चाहती हो? पर जैसे ही कमरे में दाखिल हुई अरहम ने कहा। मेरे मूड बहुत अच्छे हो और तुम ऐसे सवाल करके मेरा मूड खराब करोगे। परी ने कहा। परी, अरहम ने कहा। मगर परी आराम से जाकर लेट गई। अरहम एक सर्द निगाह से डालकर बाहर चला गया। शोहर नहीं, ऐसा लगता है जैसे जासूस हो, जब देखो सवाल जवाब करते रहते हैं। परी ने खुद से कहा। चलो मैं कौन सा इसके सारी उम्र साथ रहना है। परी ने सोचा। अफनान और गजल के बारे में सोचने लगी। मैं ऐसे कैसे सोच गया, मुझे गजल से बात करनी थी। अफनान ने खुद से कहा जो अभी वही उठा था। इसने गजल को देखा जो अभी फ्रेश होकर आई थी। गजल अफनान को मुकम्मल इग्नोर किए अपने काम करने लगी। गजल, अफनान ने गजल को पुकारा, मगर गजल ने कोई जवाब नहीं दिया। गजल प्लीज एक बार मेरी बुरी बात तो सुन लो, अफनान ने मिनट बदले जो कहा। मुझे आपकी कोई बात भी नहीं करनी, अपना फैसला आपको सुना चुकी हूँ। आपके लिए अच्छा होगा आप खुद ही मुझे छोड़ दें, वरना गजल ने सर ले जाऊंगा, मैं तो ही छोड़ूंगा तुम्हें। जो करना है कर लो, अफनान ने कहा। आपके साथ तो मैं अब और नहीं रह सकती, लग होना है रास्ते हैं। गजल ने संजीती से कहा। गजल तुम ऐसा क्यों कर रही हो? अफनान ने बेबसी से कहा। आप भी तो यही चाहते हैं थे ना? अब मैं वही कर रही हूँ जो आप चाहते हैं। चाहता था मगर अब मैं ऐसा नहीं चाहता, अफनान ने कहा। आप अब क्यों नहीं चाहते? आपकी ख्वाहिश तो अब पूरी हो रही है, आप तो खुश होने चाहिए। गजल ने जफरी अंदाज में कहा। नहीं हूँ मैं खुश। अब खुश मोहब्बत नहीं कर रही, अब तो मैं आदत बन गई हो मेरी। अफनान ने बेबसी से कहा। मोहब्बत, वो भी मुझसे? मैं अब वही हूं ना जिसको आपने शादी की पहली रात ही बता दिया था कि आप के लिए मैं क्या हूँ। अब मुझसे मोहब्बत होगी है, गजल ने अजीज सहते हुए कहा। अब गजल की आंखों में आंसू थे। गजल, मैं तुमसे इन सब के लिए माफी मांगता हूँ, मगर प्लीज ऐसा मत करो, मैं सच में तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अफनान ने कहा। सच में आप मुझसे मोहब्बत करते हैं तो इस बात को साबित करें, गजल ने कहा। गजल, तो तुम कहोगी मैं करने के लिए तैयार हूँ। अफनान ने कहा। मुझे तब यकीन आएगा कि आपको मुझसे मोहब्बत है जब आप मुझे छोड़ेंगे, गजल ने संजीदगी से कहा। गजल, मैं ऐसा नहीं कर सकता,
इसके सिवा तुम जो कहोगी मैं कर लूँगा, मगर ये मुझसे नहीं होगा। अफनान ने बेबसी से कहा। क्यों? अभी तो आप कह रहे थे मुझे कि सब कुछ कर सकता हूँ आप मेरी खुशी के लिए, नहीं कर सकती। गजल ने कहा। गजल, क्या बात, तुम्हारे दिल में मेरे लिए थोड़ी सी भी जगह नहीं? अफनान ने मुदबरे लहजे में कहा। नहीं, आपके लिए मेरे दिल में अब कुछ भी नहीं है। औरत मोहब्बत के बगैर रह सकती है, मगर इज्जत के बगैर नहीं। आपके लहजे ने मेरे दिल से आपके लिए जो भी एहसास थे वो सब खत्म हो गए हैं। अब मेरे दिल में कुछ नहीं है सवाए नफरत के। गजल ने सर लहजे में कहा। गजल, ऐसा मत कहो, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकूंगा। अफनान ने मुदबरे लहजे में कहा। मैं अपना फैसला कर चुकी हूँ, मुझे किसी भी से बात की कोई फर्क नहीं पड़ता। गजल, इतनी बेरहम मत बनो, मैं नहीं रह पाऊंगा तुम्हारे बगैर। अफनान ने बेबसी से कहा। और मैं आपके साथ नहीं निभा सकूंगी। अगर आप सच में मुझसे मोहब्बत करते हैं तो साबित करें, गजल ने कहा। गजल प्लीज, अफनान ने गजल का हाथ सब थामते मन्नत भरे लहजे में कहा। दूर रहे मुझसे, नफरत है मुझे आपसे, बेइंतहा, हाथ मत लगाएं, गजल ने चिल्लाकर कहा। और वहीं बैठकर रोने लगी। अफनान के पास कुछ नहीं था कहने के लिए, वो आज बिल्कुल हार गया था। आज इसने गजल को खो दिया। अफनान अब चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता था। अफनान ने इज्जत से गजल को देखा जो चेहरे पर हाथ रखे रोई रही थी। एक नजर गजल को देखकर वहां से चला गया। आज वो गजल की चाहत में बिखर गया था, इतना कि शायद अब फिर से संभल ही न पाए। सोचा था इसे पाकर निखर जाएंगे, मगर इसे खोकर बिखर गए हम। आज वो गजल की चाहत में बिखर गया था, इतना कि शायद अब फिर से संभल ही न पाए। नफरत मुझे आपसे, गजल की बातें अफनान को याद आई। गजल, क्यों ऐसा कर रही हो? नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर। मैं अपनी सब गलतियों का उजाला करने के लिए तैयार हूँ, मगर तुम प्लीज मुझे एक मौका दो। एक बार मुझ पर एतबार तो करके देखो, मैं सब ठीक कर दूंगा, मगर तुम मुझे मौका ही नहीं देती। एक बार मेरा हाथ थाम कर तो देखो, मैं तुम्हारे सारे दर्द मिटा दूंगा। नहीं रह सकता तुम्हारे बिना। अब क्यों मुझे इतना ज्यादा बड़ा? गजल अफनान को खुद से कहा। बर्दाश्त की इसकी आंखें लाल होगी। माना कि हम तेरी मोहब्बत के काबिल नहीं हैं, पर इतनी भी नफरत ना करो कि हम जी ही ना सकें। परी, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। क्या कहना है तुम्हें? बोलो, परी ने बेजारी कहा। परी, मैं चाहता तो हूँ सब कुछ बोल जाऊँ और एक नई जिंदगी शुरू करते हैं। अब मैं थक गया हूँ इन सब से। और हमने बेबसी से कहा, अगर मैं ऐसा कुछ नहीं चाहती और ना ही करूँगी, क्योंकि मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। मुझे तुमसे आज़ादी चाहिए। परी ने साथ लहजे में कहा। परी, तुम ऐसा क्यों कर रही हो? मैं सब कुछ भूलकर इस रिश्ते को निभाना चाहती हूँ, मगर तुम अपनी नाक की वजह से ऐसा क्यों कर रही हो? और हमने टूटे हुए लहजे में कहा। अब वो भी थक चुका था नफरत की जंग में। अब कुछ पल सुकून से जीना चाहता था। तुम्हारे साथ जिंदगी गुजारने के बारे में सोच भी नहीं सकती। तुम्हें और मेरा साथ नामुमकिन, परी ने गुस्से से कहा। परी, एक बार कोशिश तो कर सकती हो ना, प्लीज एक बार। और हमने मन पर लहजे में कहा, मगर परी ने बेदर्दी से इसके चटकरा। तुमने अपने आप को देखा है? नहीं रह सकती तुम्हारे साथ, जितना जल्दी हो सके मुझे आजाद करवा दो। एक दिन परी तुम बहुत पछताओगी। तुम्हारे साथ रहने से तो अच्छा है कि मैं सारी उम्र पछताऊं। परी, तुम इतनी संगदिल कैसे हो सकती हो? मैं जैसी हूँ भी हूँ, इससे तो लाख गुना अच्छी हूँ। और हम बिना कुछ के वहां से चले गए। जानता था अब परी को समझाना नामुमकिन है। बड़ा है मुझे समझाने वाला, इतनी बेवकूफ नहीं हूँ जो सब भूलकर इसके साथ हंसी हुसी रहने लग जाऊं। अफनान सारे रात घर से बाहर गुजारने के बाद सुबह घर में दाखिल हुआ। अभी तक सब सो रहे थे, इसलिए आराम से अपने कमरे में दाखिल हुआ। सोफे पर ही नजर गजल पर जो सोफे पर लेटी हुई थी, इसके चेहरे पर आंसू के निशानात इसके रोने का सबूत थे। अफनान एक नजर इसे देखते हुए वॉशरूम में चला गया। आहट की आवाज पर गजल की आंख खुली। कुछ देर पर अफनान बाहर आया। गजल वहीं सोफे पे बैठी की। अफनान ने गजल को देखा जो इसी को देख रही थी। अफनान इसे मुकम्मल इग्नोर करते अपने काम में लग गया। आपने क्या सोचा फिर? काफी देर अफनान को देखने के बाद गजल ने कहा। किस बारे में? आप अच्छे से जानते हैं मैं क्या कह रही हूँ। गजल ने कहा, मैंने तभी तुम्हें कह दिया था मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा। आपको मेरी बात माननी पड़ेगी। आपने खुद ही कहा था आप मुझसे मोहब्बत करते हैं तो आपको साबित करें। मुझे अपनी मोहब्बत साबित करने की जरूरत नहीं। और मोहब्बत को साबित करने के लिए और भी बहुत से तरीके हैं। अफनान ने गजल को खुद के करीब करते हुए कहा। दूर रहे मुझसे, गजल ने अफनान को धक्का देकर कहा। आप इतने बेहिस कैसे हो सकते हैं? मैं जानती हूँ आप परी से मोहब्बत करते हैं, तो आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्या मेरे साथ प्यार का दिखावा क्यों कर रहे हैं? एक से मोहब्बत करने से आपका दिल नहीं भरा जो अब मेरा इस्तेमाल कर रहे हैं? गजल ने गुस्से से कहा। चटाक अफनान ने गजल को थप्पड़ मारा। गजल ने बेयकीनी से अफनान की तरफ देखा। बस करो गजल, खुदा के लिए बस करो। अगर तुम्हें मेरे साथ नहीं रहना तो मत रहो, मगर ऐसे मोहब्बत को रसवा तो मत करो। मैं तुम्हें इस्तेमाल नहीं कर रहा, प्लीज मुझ पर इतना बड़ा इल्जाम मत लगाओ, मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। अफनान ने अजीज से कहा और वहीं घुटनों के बल बैठ गया। तुम चाहती हो मैं तुम्हें आज़ाद करूं तो तुम्हें आज़ाद करने के लिए तैयार हूँ। अगर तुम मेरी बिना खुश हो तो मैं तुम्हें इस रिश्ते से बांधने के नहीं रखूंगा। अगर प्लीज कुछ वक्त दे दो, मैं खुद तुम्हें आज़ाद कर दूंगा, मगर अभी नहीं। अभी मुझे एक माह का वक्त दो, एक माह बाद मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा।
ٹھیک ہے، جہاں اتنے وقت گزر گیا وہاں ایک ماہ اور صحیح، آج سے ٹھیک 1 ماہ بعد آپ مجھے یاد کریں گے۔ غزل نے کہا وہاں سے چلے گی۔ افنان وہیں بیٹھا عزیز سے اسے دیکھنے لگا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ہر جیت تیرے نام لے کر گئے ہم، اب ہار اب مان گئے ہم، تیری آس میں ہی مر گئے ہم، تیری چاہت میں بکھر گئے ہم، کیا سوچ رہی ہو؟ پری نے افنان کو اکیلا دیکھ کر کہا، تم سے مطلب جو بھی سوچ رہا ہوں۔ مطلب تو ہے، میں نے سنا ہے غزل کو چھوڑ رہے ہو، تو کیا یہ سچ ہے؟ یہ میرا اور غزل کا معاملہ ہے، تم اس سے دور رہو، میں تو صرف پوچھ رہی تھی۔ یہ حق بھی نہیں ہے تمہیں، لو آگے تمہاری بیوی 1 منٹ بھی تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، پری نے غزل کو آتا دیکھ کر کہا۔ افنان بھی غزل کو دیکھنے لگا جو اسی کی طرف آ رہی تھی۔ کچھ وقت تو اپنے شوہر کو تنہا چھوڑ دیا کرو، یہ تھی آپ کی محبت۔ مجھے آپ کہہ رہے تھے کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو، مگر آپ کو دیکھ کر ایسا نہیں لگتا، غزل نے ظفر کیا۔ غزل ایسا کچھ نہیں ہے افنان، آپ اور کتنا مجھے دکھ دو گے، کتنے اور جھوٹ بولو گے مجھ سے؟ غزل میری بات تو سنو۔ افنان بس کرو، کتنی منتیں کرو گے غزل کی، اور تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو تم اس کے ساتھ زبردستی مت کرو، چھوڑ کیوں نہیں دیتے غزل کو؟ پری نے کہا۔ تم چپ کیوں ہو؟ افنان نے کہا، ٹھیک تو کہہ رہی ہے پری، اگر آپ کو میرے ساتھ نہیں رہنا تو یہ جھوٹی محبت کرنے کا فائدہ اچھا ہوگا، آپ مجھے چھوڑ دیں۔ غزل نے کہا، اب تو غزل بھی تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو تم کیوں کر رہی ہو اس کے ساتھ زبردستی؟ پری نے ظفر کیا، کس بات پر لڑے ہو تم سب؟ اس سے پہلے کہ افنان کچھ کہتا رابعہ نے دیکھا۔ کچھ نہیں، ہم بس بات کر رہے تھے، افنان نے کہا۔ اتنی رات کو کون سی باتیں یاد آ گئی ہیں تم سب کو جو صبح نہیں کر سکتے؟ کچھ نہیں چاچی جان، بس ہم جا رہے ہیں، غزل نے کہا۔ ٹھیک ہے تو لوگ جا کر اپنے کمرے میں آرام کرو، بہت رات ہوگی، رابعہ نے کہا، وہاں سے چلے گی۔ غزل بنا کچھ کے وہاں سے چلے گی۔ پری تم نے یہ سب اچھا نہیں کیا، تمہیں کتنی دفعہ کہا ہے ہمارے معاملے میں دور رہا کرو، مگر تم کتنی بے شرم ہے۔ افنان نے غزل کے ساتھ جاتے ہوئے کہا، میں نے سچ کہا ہے، اور رہی بات بے شرم کی تو تم ہو جو غزل کی اتنی بےعزتی کرنے کے بعد بھی اس کے ساتھ ہو، تمہاری جگہ کوئی اور مرد ہوتا نا تو ابھی تک اسے چھوڑ چکا ہوتا، مگر تم ڈھیٹ ہو۔ غزل نے تمہیں اتنا ذلیل کیا مگر تم اس کی باتیں سنتے رہے، کمال ہے بھائی تمہارا۔ پری نے ظفر سے کہا، وہ یہ سب غلط فہمی میں کر رہی ہے، جب اسے سچ پتہ چل جائے گا نا تب وہ نارمل ہو جائے گی۔ خوش فہمی ہے تمہاری کہ اب تم دونوں میں کچھ ٹھیک ہوگا، غزل اب تمہارے ساتھ نہیں رہے گی، میں جانتی ہوں اس کو اپنی بات سے، اب وہ پیچھے نہیں ہٹے گی، بہت خوددار ہے وہ، پری نے کہا۔ دیکھتے ہیں تم جیتتی ہو یا میرا پیار، افنان نے کہا۔ دیکھ لیں گے، پری نے ظفری انداز میں کہا، وہاں سے چلے گی۔ افنان جب کمرے میں غزل صفحے پہ لیٹ کی تھی، غزل ایسا کچھ نہیں ہے جیسا تم سمجھ رہی ہے، آپ کچھ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے جو سمجھنا ہے میں سمجھ چکی ہوں۔ غزل ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ابھی مجھے نیند آ رہی ہے، آپ مجھ سے کوئی بات نہیں کریں۔ غزل پلیز مجھ پر غصہ کر لو، مجھے اگنور مت کرو، میں برداشت نہیں کر پاؤں گا، آپ پلیز جائیں یہاں سے، مجھے کچھ نہیں سننا، کیوں کر رہے ہو میرے ساتھ ایسے؟ اپنی نفرت میں اس قدر آگے بڑھ گئی ہو کہ میرا پیار دکھائی نہیں دے رہا، کیوں میرے صبر کو آزما رہی ہو؟ نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر، افنان نے ٹوٹے لہجے میں کہا۔ کوئی بھی نہیں مرتا کسی کے لیے، آپ کی تو محبت بھی آپ کے پاس ہے، میری ضرورت کیوں ہوگی آپ کو؟ غزل نے سر لہجے میں کہا۔ غزل پلیز ایسا مت کرو، مجھے کچھ وقت دو، میں سب ٹھیک کر دوں گا، پلیز مجھ پر اعتبار تو کرو۔ نہیں کر سکتی آپ پر اعتبار، اتنا بار ٹوٹا ہے، اب میں ہمت نہیں ہے، اچھا ہوگا ہم الگ الگ ہو جائیں۔ غزل نے کہا، کیوں اتنی نفرت کرتی ہوں غزل؟ کیا میں اتنا برا ہوں کہ تم مجھے ایک موقع بھی نہیں دینا چاہتی؟ کیوں کر رہی ہو ایسا؟ ہاں مجھے آپ سے نفرت ہے، بے انتہا نفرت ہے کہ آپ کو بات کے آنسو بھی مجھے کوئی اثر نہیں کرتا، میرے دل آپ کے لیے کوئی جذبہ نہیں، کوئی احساس نہیں ہے۔ غزل پلیز ایسے مت کہو، میں نہیں برداشت کرتا تمہاری نفرت، افنان نے عزیز سے کہا۔ غزل کی باتیں اسے عزیز دے رہی تھی۔ افنان، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، اچھا ہوگا اب آپ بھی اپنے اس بارے میں مت بات کریں، اگر آپ سچ میں مجھ سے محبت کرتے ہیں تو آپ میری بات کا مان رکھیں گے۔ ایک پل میں 1 صدی کا مزہ کوئی ہم سے پوچھے، 2 زندگی کا مزہ تو ہم سے پوچھے، بولا ہے ان صدیوں میں رفتہ رفتہ کوئی قسطوں میں خودکشی کا مزہ ہم سے پوچھے۔ اگر آپ کو مجھ سے محبت ثابت کرنا ہوگا غزل، بس اس کے سوا کچھ کہہ لو، میری زندگی کے لیے میں تیار ہوں، مگر میں نہیں کر سکتا۔ آپ نے مجھ سے کچھ مانگا تھا تو میں آپ کو وقت دینے کے لیے تیار ہوں، مگر جیسے ہی 1 ماہ ختم ہوگا مجھے چھوڑ دیں گے، غزل نے کہا۔ بستر منہ کر کے لیٹ گئی۔ افنان بے بسی سے دیکھتا رہا۔ جیسے جیسے دن گزرے افنان کی بے چینی بڑھتی جاتی تھی، اسے غزل خود سے جدا کرنا اسے زیت دے رہا تھا، مگر وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر رہا تھا۔ غزل اسے مکمل اگنور کر رہی تھی، اتنی کئی بار غزل سے بات کرنے کی کوشش کی مگر وہ اس سے بات سننے کو تیار ہی نہیں تھی۔ چچی جان مجھے بازار جانا ہے، کچھ ہے تو میں چلی جاؤں؟ غزل نے رابعہ سے کہا۔ ہاں چلی جاؤ بیٹا، مگر افنان کو آنے دو، پھر اس کے ساتھ چلی جانا۔ نہیں چاچی جان میں خود چلی جاؤں گی، آپ فکر مت کریں۔ مگر بیٹا اکیلے کیسے؟ میں چلی جاتی ہوں چاچی غزل کے ساتھ، پری نے کہا جن کی باتیں سن رہی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی غزل افنان کے ساتھ جائے،
فرینڈ کے درمیان سب ٹھیک ہو جائے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تم چلی جاؤ، غزل نے کہا۔ چلو غزل، پری نے کہا۔ غزل بھی بنا کچھ کہے اس کے ساتھ چلے گی۔ تم سوچ رہی کہ میں کیسے تمہارے ساتھ آ گئی؟ تیار ہوگی؟ میں تمہیں بتا دوں کہ میں نہیں چاہتی کہ تم افنان کے ساتھ ہو، اس لیے میں آ گئی۔ یہ مت سوچنا کہ تمہارے لیے آئی ہو۔ غزل اور پری جب شاپنگ مال باہر ہی، پری نے کہا، پری تم کیوں کر رہی ہو ایسا میرے ساتھ؟ غزل نے کہا، تم اچھے سے جانتی کیوں کر رہی ہو پری، وہ صرف ایک غلط فہمی تھی، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں تمہارے ساتھ ایسا کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی، تم نے سب کچھ جانتی ہو کیا تھا، تمہیں سزا جانتی تھی نا، پھر بھی تم نے مجھے دھوکا دیا، کتنا یقین تھا تم پر، مگر تم نے بہن ہو کر بھی میرے ساتھ ایسا کیا، پری نے غصے سے کہا۔ پری پلیز میری بات کا یقین کرو، جو تم سمجھتی ہو وہ غلط ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، مجھے تم سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، جب بھی ان سب کے بارے میں سوچتی ہوں مجھے تم پر شدید نفرت ہوتی ہے، پری نے کہا اور سڑک پار کرنے لگی۔ تبھی ایک تیز رفتار سی گاڑی اس کی طرف آئی، پری غزل نے چیخ مار کر کہا، اس کی طرف بھاگی، اسے دھکا دے کر دور کیا۔ غزل پری کو نیچے گر چکی تھی، اس نے غزل کی طرف دیکھا جو گاڑی سے ٹکر گئی تھی اور سڑک پر بے ہوش پڑی تھی، اس کے ماتھے پر خون بہہ رہا تھا۔ پری بھاگ کر غزل کے قریب آئی، اسے اٹھانے لگی کہ تبھی گاڑی سے ایک لڑکا نکلا۔ اسے دیکھ کر چلا نہیں سکتے تھے گاڑی، پری نے غصے سے سوری اس نے کہا۔ پری نے سر اٹھا کر دیکھا، آج اتنے سالوں بعد اسے سامنے دیکھ کر پری کو اپنی آنکھوں میں یقین نہیں آیا، پری نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا وہ اس سے دوبارہ ملے گی۔ پری بھاگ کر غزل کے قریب آئی، ہمارے میں لوگوں، امی غزل کہاں ہے؟ افنان جو کب سے غزل کو ڈھونڈ رہا تھا، ہر تھک کھا کر رابطے پوچھنا، وہ پری کی شپر پر گئی ہیں۔ امی آپ نے غزل کو پری کے ساتھ کیوں بھیجا؟ میں اسے ساتھ لے جاتا، میں نے کہا تھا غزل کو، مگر اس نے تمہارے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ امی آپ کو غزل کو پری کے ساتھ نہیں بھیجنا چاہیے تھا، افنان نے غصے افسوس سے کہا۔ پھر کیا ہوا اگر وہ پری کے ساتھ چلے گی؟ آخر کو وہ اس کی بہن ہے، رابع نے کہا، وہاں سے چلے گی۔ افنان اب غزل کی فکر ہونے لگی، اسے ڈر تھا کہ کہیں پری کو اس کے خلاف ہی نہ بھڑکا دے۔ افنان غزل کو کار کرنے لگا، غزل برہان جو حیرت سے پری کو دیکھ رہا تھا، جیسے ہی اس کی نظر غزل پر پڑی تھی اس نے غزل کو پارا جو ہوش میں ہی نہیں تھی۔ فرحان غزل کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گیا، پری کو برہان کا غزل کا پرواہ کر نذیر دے رہا تھا۔ غزل کی حالت دیکھ کر برہان نے آنکھوں کے آنسو بہنے لگے، اس نے جلدی سے غزل کو اٹھایا گاڑی میں ڈالا۔ چلو، برہان نے پری کو وہیں کھڑے ہو کر کہا۔ میری بنا کچھ کہے اس کے ساتھ چل پڑی۔ برہان کو غزل کی پریشان دیکھ کر پری کو تکلیف ہونے لگی۔ افران جو کب سے غزل کو کال میں رہا تھا مگر اسے نہ بندہ رہا تھا، اب اس کا سچ میں فکر ہونے لگی، کچھ سوچتی اس نے پری کو کال کی۔ ہیلو پری، کہاں ہو تم دونوں؟ ابھی تک گھر کیوں نہیں پہنچی؟ غزل کا نمبر کیوں بند جا رہا ہے؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ افنان نے ایک ساتھ کئی سوال کیے۔ افنان غزل کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، وہ ہسپتال میں ہے۔ پری نے نیم آواز میں کہا، یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ افنان نے غصے سے کہا، میں سچ کہہ رہی ہوں، اس کی حالت بہت خراب ہے، تم ابھی ہسپتال آ جاؤ۔ ہسپتال کا نمبر پری نے پوچھتے ہوئے گھر سے نکل گیا۔ اس نے کسی طرح سے کار چلائی تھی، یہ صرف وہی جانتا تھا۔ آدھے گھنٹے میں وہ ہسپتال پہنچا۔ کہاں ہے غزل؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ افنان نے آتے ہی پری سے پوچھا۔ ڈاکٹر نے کہا ہے ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے، اس کی حالت بہت خراب ہے۔ پری نے کہا، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوئے، ضرور تم نے کچھ کیا ہوگا جو اس کی حالت ہے۔ افنان نے غصے سے کہا، میں نے کچھ نہیں کیا، میں کیوں ایسا کروں گی؟ تم کسی بھی حد تک جا سکتی، مگر یقین نہیں کہ تم نے اگر گر جاؤ گی، اپنی بہن کو یہ مروانا چاہو گی، تمہیں یہ سب کرتے ہوئے ذرا بھی شرم نہیں آئی؟ وہ تمہاری بہن ہے، افنان نے غصے سے کہا۔ افنان، پری نے کچھ نہیں کیا، غلطی غزل کی ہے، وہی گاڑی کے سامنے آئی تھی، پری نے کچھ نہیں کیا، برہان نے آ کر کہا جو باہر گیا ہوا تھا۔ برہان، تم نہیں جانتے اس کو، یہ اپنی ضد میں کسی بھی حد تک جا سکتی ہے، ویسے اس نے ہی کیا ہے غزل کے ساتھ، اس سے برہان کو یہاں سے چلی جائے ورنہ میں اسے چھوڑوں گا نہیں۔ افنان نے کہا، پری تم جاؤ یہاں سے۔ برہان نے پری کو روتے ہوئے کہا، دیکھتے ہوئے کہا۔ پری بھی بنا کچھ دیکھے وہاں سے چلی گئی۔ تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آئی؟ کوستے پری وہیں بیٹھ کر رونے لگی، میں نے نہیں کیا یہ سب، میں اتنی بری نہیں ہوں، سب لوگ کیوں مجھے اتنی نفرت کرتے ہیں؟ میں جانتی ہوں میں نے غزل کے ساتھ غلط کیا، مگر میں یہ سب جان بوجھ کر نہیں کیا، میں نہیں جانتی میں ایسا کیوں کر گئی، مگر کیا غزل کی وجہ سے میرے ساتھ برا ہوا؟ میں بس اس کو بھول نہیں سکتی، بری نے کہا اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ پری کچھ دیر رونے کے بعد اٹھی اور اپنا منہ ہاتھ دھویا، ابھی وہ باہر آئی ہی تھی کہ اس کی نظر ارحم پڑی۔ پری مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ ارحم نے ہمت کر کہا، پری میں نے بہت سوچا ہمارے رشتے کے بارے میں، مجھے ہی لگا کہ ہمیں حلق اور نہ جانا ضروری ہے، اب ہمارے ایک ساتھ رہنے کا کوئی فائدہ نہیں، بس اس لیے آج میں تمہیں تمہارے اس رشتے سے اطاعت کرتا ہوں۔ ارحم نے پری کو خاموشی دے کر کہا اور کچھ وقت کے لیے رکا اور اسے طلاق دے دی، وہاں سے چلا گیا۔ پری نے بے یقینی کی حالت میں وہیں بیٹھ کی۔ پری کے دل چاہا ارحم کو روکے مگر اس کی زبان نے اس کا ساتھ نہیں دیا۔ آج ارحم نے اسے آزاد کر دیا تھا مگر اس سے کوئی بھی خوشی محسوس نہیں ہوئی۔ پری وہیں بیٹھی اپنی بے بسی پر رونے لگی۔ پری کا دل چاہا کہ ارحم کو روک لے۔ تم جیت گئی پری، میں ہار گیا۔ نہیں ارحم تم غلط تھے، تم جیت گئے، میں ہار گئی، میرا غرور سب ختم ہو گیا، کاش پہلے ہی سمجھ جاتی ارحم، پری نے کہا اور رونے لگی۔
میں بکھر گئی اور ہم آپ کی چاہت میں، پلیز مجھے سنبھال لیں، پری نے کہا اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ مگر اس کے رونے کا کوئی فائدہ نہیں تھی، اور ہم آپ کبھی واپس نہیں آ سکتے، اس نے سمجھنے میں بہت دیر کر دی تھی۔ آج یہ وہی پری تھی جس کو خود پر غرور تھا، مگر آج وہ بکھر گئی۔ تیری چاہت میں بکھر گئے ہم، تیری آس پہ ہم مر گئے ہم، اس کے ساتھ تھا تو ہم تھے ہم، اس کے بعد بکھر گئے ہم۔ سوتا تھا اس کو پا کر نکھر جائیں گے، مگر اس کا کھو کے بکھر گئے ہم، ہر جیت اس کے نام کر کے ہم، اپنی ہار اب مان گئے ہم، تیری چاہت میں بکھر گئے ہم، تیری آس میں ہم مر گئے ہم۔ ڈاکٹر اب آپ میری بیوی کی سہائی ہے۔ ڈاکٹر صاحب جیسے ہی باہر نکلے تو افنان نے پوچھا، اب وہ خطرے سے باہر ہیں، آپ ان سے مل سکتے ہیں۔ تھینک یو ڈاکٹر، افنان نے خوش ہو کر کہا اور اندر کی طرف چلا گیا۔ فرحان بھی رب کا شکر ادا کرنے لگا۔ غزل افنان کا غزل کو پکارنا جو سر پر بازو لیٹی تھی، اس سے سر اور بازو پر پٹی بنی تھی۔ کیا کرنے آئے ہیں اب یہاں؟ یہ دیکھنے آئے کہ میں زندہ ہوں یا مر گئی؟ غزل نے تلخ لہجے میں کہا، ایسا نہیں ہے، ایسا ہی آپ کو بہت خوشی ہو رہی ہے مجھے اس حالت میں دیکھ کر، مجھے بھی زندہ دیکھ کر آپ کو دکھ ہو رہا ہوگا نا، میں کیوں بچ گئی؟ غزل پلیز ایسا مت کہو، افنان نے بے بسی سے کہا۔ ٹھیک ہی کہہ رہی ہوں، میں ایسی ہوں، اب میں آپ کو اچھے سے سمجھ گئی ہوں، اس لیے آپ کی ان باتوں میں آنے والی نہیں۔ آپ نے مجھے جتنا بیوقوف بنانا تھا بنا لیا، اب میں آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی، آپ یہاں سے چلے جاؤ، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، غزل نے سنجیدگی سے کہا۔ افنان ایک نظر دیکھتے وہاں سے چلا جانتا تھا اب اسے سمجھانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ آپ پھر آ گئی یہاں، میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، دروازہ کھلنے کی آواز سن کر غزل نے کہا، غزل میں برہان ہوں۔ افنان کی جب برہان کو دیکھے ایک پل کے لیے غزل چونکی، آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ غزل نے سنجیدگی کہا، کیسی غزل؟ فرحان نے کہا، زندہ ہوں آپ ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو غزل؟ فرحان نے طرف کو کہا، اور کیسی باتیں کرنی چاہیے مجھے؟ جو کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے وہ سب آپ کی وجہ سے ہے غزل، میں جانتا ہوں میں نے غلطی کی ہے کہ تم سے معافی نہیں کر سکتی آپ کی معاف، آپ کی وجہ سے میری بہن مجھ سے دور ہو گئی ہے، آپ تو مجھ سے محبت کے دعوے دار تھے مگر میرے ایک بات نہیں مان سکے غزل، میں نے کیا کرتا، میرے بس میں نہیں تھا اسے کرنا، آپ مجھے کیوں کرنے کے لیے مجبور کر رہی ہو جو میرے بس میں نہیں؟ تو آپ یقین کریں کیا کرنے ہیں اب میری بسی دیکھنے؟ نہیں غزل ایسے نہیں، میں نے بہت کوشش کی مگر میں ایسے نہیں کر سکا، آپ جائیں یہاں سے، اگر کسی نے دیکھ لیا تو اچھا نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں مگر میں ایسے تمہیں یہاں تنہا نہیں چھوڑوں گا، برہان نے کہا وہاں سے چلا گیا۔ کیسے سمجھاؤں میں ابو کو برہان کہ آپ کے ایک غلط فیصلے نے سب کچھ برباد کر، کاش آپ ہماری زندگی میں آتے ہی نہیں، یہ سب ہوتا۔ غزل خود سے کہا، مرضی کی یادوں کو چاہ کر بھی نہیں بھول سکتی تھی ماضی۔ پڑی اٹھ بھی جاؤ، کب سے تمہاری اٹھا رہی ہوں ورنہ لیٹ ہو جاؤ گی کالج سے، پھر مجھے کہنا ہے مت کہنا کہ میں نہیں اٹھا رہی۔ غزل نے پری کو اٹھاتی ہے، ٹھیک ہے غزل نے سستی سے کہا، دور پری نے اٹھا کر کہا، غزل پری نے بھی آخری بار کہہ رہی ہوں اٹھ جاؤ ورنہ میں نے پانی کا پورا جگ تمہارے پر ڈال دینا ہے، غزل نے دھمکی دی۔ اگر پری پہ کوئی یس نہ، غزل یہ کیا حرکت ہے؟ پری نے غزل کو دیکھا جس نے سارا پانی اس کو گرا دیا، اور چپ چاپ اٹھ کر تیار ہو کر لو، تمہیں دیر ہو رہی ہے کالج سے، غزل نے کہا۔ غزل تم مجھ سے صرف 5 منٹ بڑی ہو اور حق میں سے چلائی جیسے 5 سال بڑی ہو، 5 منٹ ہی صحیح بڑی تو ہوں نا، اب جاؤ فریش ہو جاؤ، غزل نے کہا۔ پری بھی بنا کچھ کہے وہاں سے چلی گئی۔ غزل نے محبت سے پری کو دیکھا، ایک بڑی ہی تھی جس کی وجہ سے غزل کے چہرے پر ہنسی تھی، ورنہ سارا دن زینت بیگم بس سفر ہی کرتی رہتی تھی۔ غزل کا دل بھی چاہتا تھا جیسے وہ پری سے محبت کر رہی تھی ہے ویسے ہی مجھ سے بھی کرے، مگر وہ تو غزل کی طرف دیکھنا ہی پسند نہیں کرتی تھی۔ اور مجھے کھانا دے دے، بہت بھوک لگی ہے، پری نے کہا، ابھی لاتی ہوں میں، زینت نے کہا اور اسے کھانا دینے لگی۔ غزل تم بھی آ لو، کھا لو میرے ساتھ ہی، پری نے کہا، نہیں تو کھاؤ، غزل نے کہا، ایسے چھوڑو تم اپنا کھانا کھاؤ، تمہیں دیر ہو رہی ہے کالج سے، یہ گھر میں ہی رہتی ہے، خود کھا لے گی بعد میں، زینت وغیرہ نے نفرت سے کہا۔ نہیں ماما، غزل کے ساتھ ہی کھانا کھاؤں گی ورنہ نہیں کھاؤں گی، پری نے کہا۔ پری تم چپ چاپ اپنا کھانا کھاؤ ماما، اگر آپ نے میری بات نہیں مانی نا تو میں بھوکی بھولی چل جاؤں گی۔ غزل نے جا پری کے لیے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤ ورنہ یہ سچ میں ہی بھوکی چلی جائے گی، زینت نے کہا، وہ جانتی تھی پری بہت ضدی ہے، اپنی ضد میں کچھ بھی کر سکتی ہے۔ غزل بھی بنا کچھ کے اس کے پاس بیٹھ کی، پری تمہیں پتہ ہے نا کل کون آنے والا ہے؟ غزل نے خوشی سے کہ پری سے کہا، کون آ رہے ہے اس کے لیے تم اتنا خوش ہو رہی ہے؟ پری نے تعریف کا، تمہارے خوابوں کا شہزادہ، غزل نے کہا، کیا برہان آ رہے ہیں؟ ہاں برہان آ رہے ہیں، جس کا تم نے اتنے سال انتظار کیا، کل آ رہا ہے۔ غزل تم سچ کہہ رہی ہو؟ وہ پری نے بھی یقین سے کہا، تمہیں لگتا ہے میں نے تمہارے ساتھ مذاق کروں گی؟ غزل مجھے یقین نہیں آ رہا کو آ رہا ہے، ابھی ایسا کرو کہ خوشی سے پاگل ہی نہ جاؤں، غزل نے کہا اور وہاں سے چلی گئی۔ پری وہیں بیٹھی رہے گی، ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا جو غزل نے کہا سچ، اس کی دعائیں اتنی جلدی قبول ہو جائیں گی، اسے اس بات کا یقین نہیں تھا۔ پری تم آج بھی کالج جا رہی ہو؟ آج تمہارے سسرال والے آ رہے ہیں، زینت نے پری سے کہا۔ امی آج میرا جانا بہت ضروری ہے، میرا ٹیسٹ ہے، پری نے کہا، اچھا مگر جلدی آ جانا، زینت نے کہا، اوکے امی میں آ جاؤں گی، پری نے کہا، وہاں سے چلی گئی۔ پری برہان کا رشتہ بچپن میں ہی ہو گیا تھا
दोनों एक दूसरे को बेहद पसंद करते थे। बरहान कुछ साल पहले लंदन गया था, अब वापस आ रहा था। जल्दी ही दोनों की शादी की डेट फिक्स कर दी गई थी। परी और बरहान ने एक दूसरे को बचपन में ही देखा था, कभी कभी इनकी फ़ोन पर बात होती थी। बरहान आज बहुत खुश था, आखिर आज वो परी से मिलने वाला था। कब से इसके दिल में परी को देखने की ख्वाहिश थी, मगर इसे नहीं हो पाया। बहुत बार फ़ोन पर भी बात हो चुकी थी। बचपन से ही परी का नाम अपने साथ सुनते आ रहा था, इसके दिल में भी परी के लिए मोहब्बत थी। बरहान को नहीं पता था वो कैसे दिखती है, मगर जैसे भी है इसे बहुत पसंद है। तुम यहाँ आराम कर रही हो, बाहर मेहमान आ गए, इनके लिए खाने पीने का इंतजार कर। जीनत ने गजल को कहा। अच्छा मिमी, गजल ने कहा। वहाँ चलेगी। गजल के मुझे जाने लगी कि सीजन में ख्याल है। इसने बरहान को वहीं खिड़की के पास खड़े देखा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? गजल ने जाकर बरहान को सलाम किया। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बरहान ने पूछा। मैं भी ठीक हूँ। आपका नाम परी है? बरहान ने कहा। जी हाँ। तो गजल जो सिर्फ बरहान से बात करने के लिए अंदाजा लगाना चाहती थी कि वो सच में परी से मोहब्बत करते हैं, ये घर वालों की वजह से शादी करना चाहते हैं। मगर बरहान को देखकर इसका अंदाजा हो गया कोई एक अच्छा लड़का है, तभी इसे सजा से जब इसका परी को कहा तो गजल ने हाँ कर दी। कैसी हैं बरहान? जब गजल को परी समझ बैठा था इसे पूछने लगा। मैं ठीक हूँ, गजल ने जवाब दिया। वैसे जैसे आपके बारे में सुना था आप वैसी हैं नहीं, बरहान ने कहा। गजल डर गई, कहीं इसी बात से आपको पता न चल जाए। मतलब जैसे मैंने सुना था आप इससे ज्यादा खूबसूरत है। बरहान ने गजल की आंखों में देखती और गजल ने सबका साथ दिया। मैं चाय लेकर आती हूँ, गजल कहा। वहां से चलेगी। बरहान इसे जगता देखते रहा। चलें जी, अब शादी की तारीख तय भी कर लेते हैं, टाबिया बेगम ने कहा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, जीनत बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। दरअसल हम चाह रहे थे अगले जुम्मे को निकाह कर देते हैं, सलमान साहब ने कहा। लेकिन इतनी जल्दी क्यों? जीनत बेगम ने हैरत से कहा। दरअसल बरहान अगले हफ्ते चला जाएगा और हम चाहते हैं परी भी पहले इसके साथ चली जाए, सलमान साहब ने कहा। लेकिन इतनी जल्दी कैसे? सब तैयारी होगी, जीनत बेगम ने कहा। आप फिक्र ना करें, सब हो जाएगा, रबीया बेगम ने कहा। अच्छा चलें, अब इजाजत दें, सलमान साहब ने बरहान को आते खुद खड़े हो गए। लेकिन इतनी जल्दी? जीनत बेगम ने कहा। हाँ बस थोड़ा सा जरूरी काम है, सलमान साहब ने कहा। परी मैं से तुम्हें कहा भी था जल्दी आ जाना, मगर तुम इतनी देर से आई हो, सब तुम्हारा इंतजार कर रही थी। अच्छा अम्मी, फिर क्या हुआ? तुम्हें तो कोई परवाह ही नहीं है, जीनत बेगम ने कहा। अम्मी अब कुछ खाने को ही दे दो, ये सिर्फ बातें ही सुनाएंगी। परी ने ताका कहा। अच्छा देती हूँ, जीनत ने कहा और वहां चली गई। परी ने सुख का सांती वहीं पर लेट गई। परी चाहती थी कुछ शादी के बाद ही भी बरहान को देखे। बरहान सारे रास्ते परी के बारे में ही सोच रहा। परी से मिलने के बाद इसके दिल में परी के लिए मोहब्बत दौड़ बढ़ गई। इसे अब इससे शिद्दत से शादी का इंतजार था। एक हफ्ते में देखते देखते गुजर गया। गजल ने कई बार कोशिश की बरहान से मिलकर इसे सब कुछ बताया, मगर इससे मौका ही नहीं मिला। दिन के बाद बरहान दोबारा नहीं आया। परी इससे बात पर फोन पर बातें होती जाती थी। कई बार गजल ने सोचा वो परी को बता दे, मगर उससे डर लग रहा था कहीं परी बस से नाराज ही न हो जाए। आज परी की बारात थी, घर में सब ही खुश थे। गजल ने बहुत कोशिश की बरहान से मिलने की। कुछ देर बाद बारात आ गई। बरहान और परी को ऐसे साथ बैठाया गया जैसे बरहान ने नजर गजल पड़ी तो हैरान ले गया। इसने एक नजर अपने जैसे ही बरहान की नजर गजल पर पड़ी तो हैरान हुआ। इसने एक नजर अपने साथ बैठी परी पर डाली। इसके साथ ही बरहान का गजाला से मुलाकात और दिन गुमा। निकाह शुरू हुआ। बरहान किसी और ही दुनिया में था। क्या आपको निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने बरहान को उसका नहीं। बरहान को अपनी जगह से खड़ा हो गया। सब लोग हैरान रहते देखने लगे। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने अल्फाज बरहान को सुनाई दे। नहीं, बरहान ने कहा। बरहान से क्यों कह रहे? परी ने खुद पर काबू पाते हुए कहा। इसका जवाब गजल देगी। फरहान ने एक नजर गजल को देख कर कहा। ये क्या कह रहे हैं? गजल सच सच बताओ, क्या किया है तुमने? जीरे में से कहा। मम्मी मैंने कुछ नहीं किया, गजल ने डरते हुए कहा। गजल झूठ क्यों बोल रही हो? तूने मुझे कहा था तुम ही परी हो। फरहान ने कहा। गजल क्या कह रहे हो? फरहान मुझे सच सच बताओ, क्या किया तुमने? अम्मी मैंने सिर्फ मजाक किया था, मुझे नहीं पता था कि इस समय ये कुछ हो जाएगा। गजल ने रोते हुए कहा। साफ सा कहो ना कि तुमने जीनत से सख्ती से कहा। गजल ने रोते हुए सब कुछ बताया। शर्म आनी चाहिए तुम्हें अपनी बहन के साथ शादी करते हुए। जीनत ने मुंह पर थप्पड़ मारते हुए कहा। अम्मी सच में मैं नहीं मुझे नहीं समझ नहीं पता ये सब हो जाएगा, वरना मैं ऐसा कुछ नहीं करती। फरहान प्लीज तुम इसकी गलती को माफ कर दो, परी से शादी कर लो। जीनत तो गजल की बात का जवाब देते हुए बिना फरहान से मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं अभी इन सब के लिए तैयार नहीं हूँ, मैं परी से शादी नहीं कर सकता। फरहान प्लीज ऐसा मत कहो, मेरी बेटी को अपनी इतनी बड़ी सजा मत दो, प्लीज इसे शादी कर लो। जीनत बेगम मेहनत करते हुए कहा। मैं ऐसा नहीं कर सकता, प्लीज मुझे माफ कर दे। फरहान ने कहा। वहां से चला गया। परी भी बिना कुछ किए वहां से चली गई। अब खुश होगी तुम ना, जो चाहती थी हो गया। मैं प्लीज ऐसा मत कहो मुझे, तुम्हारी वजह से मेरी परी की जिंदगी बर्बाद हो गई। तुम्हें एक बार भी डर नहीं लगा सब करते हुए? कितना प्यार करती है परी तुमसे, और तुमने इसके साथ ये सब किया। एक बात याद रखना, तुम भी खुश नहीं रहोगे, किसी की जिंदगी बर्बाद करके तुम सुकून में नहीं रहोगी। ज़ैनब बेगम ने कहा। वहां से चलेगी। ये मैंने क्या कर दिया? मेरी वजह से परी की जिंदगी खराब होगी, लेकिन मैंने ये सब मजाक में किया था, मुझे नहीं पता था ये सब कुछ हो जाएगा। गजल ने खुद से कहा और वहीं बैठ गई। क्यों किया गजल तुमने ऐसा? मेरे साथ सबसे खास दिन था, तो तुमने ही बर्बाद कर दिया। तुम जानती थी मैं कितना प्यार करती थी बरहान से, फिर भी तुमने ऐसे सब कर दिया मेरे साथ।
میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی غزل برہان، تمہیں میں سب کے سامنے رسوا کروں گی۔ سب لوگ میرے کردار پر شک کر رہے ہیں، شاید میری یہی غلطی ہے، میں کیسے بتاؤں سب کو کہ میں نے کچھ غلط کیا نہیں ہے۔ پری نے خود سے کہا، وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ اکھیاں نیم نیم ہو جاوے لے کوئی تو میرا جیا، پوچھ پوچھ میں تھک گیا، کسی غلطی سزا مینوں دیوے، دس دس آج کی خطا ہے میری، کسی غلطی دی سزا ہے تے۔ پری پلیز دروازہ کھولے، میں نے سب کچھ جان بوجھ کر نہیں کیا، مجھے نہیں پتہ یہ سب کچھ ہو جائے گا، میں اپنی جگہ غلطی پر شرمندہ ہوں، معاف کر دو پلیز۔ کیوں غزل، کیوں کیا غزل تم نے ایسا؟ تو میری بہن تھی، میرے دل کا حال جانتی، تمہیں پتا تھا برہان میرے لیے کتنا اہم ہے، میں پھر بھی تم نے یہ سب کیا کیوں؟ پری نے دروازہ کھولتے ہوئے کہا۔ پری میں نہیں جانتی تھی یہ سب کچھ ہو جائے گا، اگر مجھے پتا ہوتا یہ سب ہونا ہے تو میں ایسے کبھی بھی نہ کرتی۔ غزل نے روتی ہوئی، غزل تم جاؤ یہاں سے، مجھے تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنی۔ پری پلیز، غزل نے من پری لے جائے کہا، نکل جاؤ یہاں سے ورنہ مجھے نہیں بتا میں کیا کر لوں گی۔ پری نے غصے سے، غزل بھی یہاں سے چلی گئی۔ برہان پلیز تم پری سے شادی کر لو، وہ تم سے بہت پیار کرتی ہے، پلیز ایسے مت لڑو اسے، وہ تمہارے بنا نہیں رہ سکتی۔ غزل نے برہان سے کہا، آج اتنی مشکل سے اسے برہان کا نمبر ملا تھا، میں بھی کچھ نہیں کر سکتا، مجھے کچھ وقت چاہیے۔ برہان نے کہا، برہان ایسا مت کرو، تمہیں پتہ ہے کسی لڑکی کی اگر رات ایسے ہی چلی جائے تو لوگ اسے بے چین سے جینے نہیں رہے، سب تمہیں پہلے پہ سچ نہیں آیا، اگر تم وہ سب کچھ نہ کرتی تو ایسا نہیں ہوتا۔ برہان نے کہا اور کال بند کر دی۔ غزل بے بسی سے موبائل کو دیکھنے لگی۔ غزل بہت کوشش کی برہان کی شادی کے لیے منانے کے لیے، مگر کسی بات میں نہیں سن رہا تھا۔ پری نے اس سب کو بات کرنا بالکل بند کر دیا اور زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتی تھی۔ غزل نے بہت کوشش کی کہ سب کچھ نارمل کرنے کا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ برہان واپس اپنے ملک سے باہر چلا گیا تھا، نہ ہی پری نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی، نہ ہی برہان نے کوشش کی۔ پری کے دل میں غزل کی نفرت پیدا ہو گئی تھی، لوگ اس کو شک کی نگاہ سے دیکھتے تھے، اس نے ہی باہر جانا بالکل بند کر دیا تھا، لوگوں کی باتیں اس سے برداشت نہیں ہوتی تھی۔ ہیلو برہان نے کہا۔ آج پری نے خود برہان کو کال کی، وہ ایک بار اسے پوچھنا چاہتی تھی کہ اس نے اسے ساتھ کیوں کیا ہے۔ السلام، پری نے ڈرتے ہوئے کہا۔ تم نے کال کیوں کی ہے؟ برہان نے بنا سلام کا جواب دیے کہا۔ برہان کا سر لہجہ سن پری نے آنکھیں نیم ہوئی۔ دور ہو گیا ہے پیار میرا کوئی دوار رب دے ہی نہیں، یادا مینوں جگ کرے، مجھے دیکھ نہیں کسی بات کا، تیری بے روحی ستائے مجھے، جو کہے سب لفظ تیرے، تو نے وہ سب کیسے بلائے۔ آج پری نے خود پر برہان کا کال کی تھی، پوچھنا چاہتی کہ اسے ایسا کیوں کیا۔ پری نے بنا کچھ کیے اور فون بند کر دیا، اس سے برہان کا سر رویہ برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اتنی جلدی آپ سب کیسے بھول گئے برہان؟ آپ کو تو میرے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر میں کیا کروں، مجھے تو آپ کی عادت ہو گئی ہے، میرے آپ کو کیسے بولوں، مجھے چھوڑ کر دل توڑ کر، تجھے کیا ملا بتا دے، مجھے نہیں مل رہا مجھے خود سے تو ملا دے۔ دنیا میں جن دو انسانوں سے مجھے سب سے زیادہ محبت تھی، ان دونوں نے ہی مجھے رسوا کیا، مگر اب میں نہیں خود کو برباد کروں گی ان کے لیے، جن کو میرے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پری نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، آج مجھے جن سے شدید نفرت ہے وہ برہان اور غزل تم دونوں ہو، تمہیں میری بد دعا ہے، جیسے میں تڑپی ہوں تم دونوں بھی ایسے ہی تڑپو، مجھے سکون نہیں مل رہا تھا، تم دونوں کو بھی سکون نہ ملے، آج سے میرا مقصد تمہیں برباد کرنا ہے غزل، ویسے کرنے کے لیے میں کسی بھی حد تک جا سکتی ہوں۔ پری نے خود سے کہا اور اپنے آپ سے صاف کرنے لگی۔ غزل نے کئی دفعہ پری سے معافی مانگنے کی کوشش کی، مگر پری کی شکل دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ پری زیادہ تر اپنے کمرے میں بند رہتی تھی۔ زینت نے غزل کو اس سب کی ذمہ دار ٹھہرایا تھا اور کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی تھی غزل کو ذلیل کرنے کا۔ اسی طرح پری کے لیے بہت سے رشتے ہیں، مگر اس سب کو پری کے ساتھ ہوئے حادثے کا سن کر انکار کر جاتے۔ ان کو لگتا تھا پری کی کوئی غلطی ہوگی، جس کی وجہ سے شادی والے دن ہی چھوڑ دیا گیا۔ یہ سب سننے کے بعد پری کے دل میں غزل کے لیے نفرت اور بڑھ گئی۔ فرحان کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا، جو کچھ غزل نے کیا تھا اس میں پری کی کوئی غلطی نہیں تھی، اسے پری کے ساتھ یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ محبت شاید وہ اب بھی پری سے ہی کرتا تھا، کچھ ہونے کے بعد بھی اس کے دل میں ابھی بھی کہیں نہ کہیں پری کے لیے محبت تھی۔ غزل برہان کو صرف پسند تھی، محبت تو اس سے ابھی بھی پری سے ہی تھی۔ حال برہان جیسے ہی باہر آئی اس کی نظر پری پہ پڑی۔ پری کی حالت دیکھ برہان کے دل میں ایک ٹھیس اٹھی، اس کی آنکھیں لال تھی جو اس کے رونے کی گواہی دے رہی تھی، وہ چہرے پر کرب تھا، دنیا سے بے خبر، وہ نہ جانے کیا سوچ رہی تھی۔ برہان نے اس کے قریب بیٹھ گیا۔ پری، اس نے پکارا۔ پری نے اس کی طرف دیکھا، پری کو اس کی آنکھوں دیکھ کر لگا جیسے وہ اپنے آنسو ضبط کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں، جو کچھ میں نے تمہارے ساتھ کیا اسے میں نہیں کرنا چاہتا تھا، پلیز مجھے معاف کر دو، میں اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہوں۔ پری کو خاموش بیٹھا دے کر کہا۔ پری پہلے ہی ارحم کے فیصلے سے ٹوٹ چکی تھی، اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، ہنسے یا روئے۔ برہان کی بات سن کر آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ پلیز پری کچھ تو کہو، اسے خاموش مت رہو۔ مگر پری بنا کچھ کہے وہاں سے چلی گئی۔ برہان بے بسی سے دیکھتے لگا۔
غزل تو یہ وجہ تھی جو تم مجھ سے اتنی نفرت کرتی تھی، تمہارے دل میں تو میں کبھی تھا بھی نہیں، تو محبت کیسی ہوتی ہے؟ عفنان نے بے بسی سے خود سے کہا، جو ابھی برہان اور غزل کی باتیں سن چکا تھا۔ مگر غزل، مجھے تم سے سچ میں بہت محبت ہے، اگر تم میرے ساتھ خوش نہیں ہو تو میں تمہارے ساتھ زبردستی نہیں کروں گا، اگر تم میرے بنا ہی خوش ہو تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا، میں صرف تمہیں خوش دیکھنا چاہتا ہوں، وہ تم میرے ساتھ رہو یا کسی اور کے ساتھ۔ عفنان نے عزیز سے سوچا، نہیں سمجھا تو میرے دل کو، نہیں پیار تجھے سمجھ میں آیا، چاہا تجھے کہ جتنا تجھ کو تو نے اتنے ہی رلایا، ہم نے تو کی تھی دل سے وفا، تم نے کیسا یہ سلسلہ دیا۔ میں اندر آ جاؤں؟ پری نے دروازے کے پاس کھڑے کر پوچھا۔ آ جاؤ پری، اس سے پوچھنے کیا بات ہے؟ غزل نے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی۔ تم لیٹی رہو، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پری نے کہا۔ پری وہاں کیوں کھڑی ہو؟ بیٹھ جاؤ میرے یہاں پر کچھ وقت، غزل نے افسوس سے کہا۔ غزل، میں تم سے معافی چاہتی ہوں، جو کچھ میں نے کیا مجھے سب نہیں کرنا چاہیے تھا، تم مجھے معاف کر دو غزل پلیز، پری نے کہا تو وہ رونے لگی۔ معافی تم مجھ سے مانگنا چاہتی ہو؟ میری وجہ سے تمہیں ساتھ اتنا کچھ ہوا، وہ سب کچھ تم نے انجانے میں کیا تھا، مگر میں نے تم سے بدلہ لینے کے لیے تمہیں اتنا غلط کیا، اس کے ساتھ تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے، جو کچھ ہونا تھا وہ شاید میرے نصیب میں تھا۔ نہیں غزل، عفنان تم سے سچ میں بہت محبت کرتے ہیں، جو کچھ میں تم سے کہا وہ سب جھوٹا، عفنان تو میری طرف دیکھتے بھی نہیں تھے، محبت کیا حق کرے گا، شاید میرے نصیب میں محبت ہے ہی نہیں۔ پری تو نے نیم آنکھوں میں کہا۔ پری کیا عفنان مجھے دھوکہ نہیں دے رہے تھے؟ نہیں غزل، وہ سب کچھ جھوٹ تھا، وہ کچھ میں نے تم سے کہا تھا، میں نے تمہیں برباد کرنے کی کوشش کی تھی، دیکھو آج میں خود برباد ہوں، میں تمہارا برا چاہا، آج میرے ساتھ وہی ہوا جو میں تمہارے لیے چاہا تھا میں نے، پری نے کہا اور رونے لگی۔ کیا مطلب پری، تم نے کیا کہنا چاہتی، کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ غزل، ارحم نے مجھے طلاق دے دی ہے، میں نے چاہا تھا عفنان تمہیں طلاق دے دے، مگر دیکھو مجھے طلاق ہو گئی، مجھے رسوا کرنا چاہیے تھا، تمہیں رسوا کرنا چاہا تھا تو میں خود رسوا ہو گئی۔ پری تم نے یہ کیا کر رہی ہو؟ ارحم نے تمہیں طلاق دے دی اور تم نے کسی کو بتایا کیوں نہیں؟ میں کیا بتاتی سب کو، جو میں نے تمہارے لیے چاہا وہی میرے ساتھ ہوا۔ غزل پلیز تم مجھے معاف کر دو، میں اب اور کچھ برداشت نہیں کر سکتی۔ پری میں نے تمہیں معاف کر دیا اور تم فکر مت کرو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، غزل نے کہا۔ پری کو گلے لگایا۔ غزل چلو، ڈاکٹر نے گھر جانے کی اجازت دے دی، عفنان بنا دیکھے غزل کو کہا۔ جی غزل نے کہا، اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ رکو میں تمہاری مدد کرتا ہوں، عفنان نے کہا اور اس کو سہارا دینے لگا۔ غزل بھی عفنان کا ہاتھ پکڑے اس کے سہارے چلنے لگی۔ پری پلیز ایک دفعہ میری بات تو سن لو، برہان نے پری سے کہا۔ کیا کہنا چاہتے ہو؟ جو کچھ کہنا ہے جلدی کرو، تو آپ چلے جاؤ، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ پری میں تم سے معافی مانگنا چاہ رہا تھا، آپ کی معافی مانگنے سے سب کچھ ٹھیک نہیں ہو جانا، آپ کی وجہ سے جو کچھ میں نے برداشت کیا، اس سب کو آپ کی وجہ سے میں نے اپنی بہن کے ساتھ اتنا غلط کیا، وہ سب سے زیادہ برا اپنے شوہر کے ساتھ کیا، جو میرے اپنے برا کرنے کے باوجود بھی مجھ سے محبت کرتے تھے۔ پری تمہاری شادی کب ہوئی؟ برہان حیرانی کے ساتھ۔ میری تو طلاق بھی ہو چکی ہے، آپ شادی کی بات کر رہے ہیں؟ ویسے اچھا ہی ہوا میرے ساتھ، مجھ جیسی لڑکی کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، پری عزیز سے بولی۔ پری پلیز مجھے اور شرمندہ مت کرو، میں پہلے ہی اپنے کیے پر پچھتا رہا ہوں، آپ کے پچھتانے سے سب کچھ نہیں ہوگا میرے ساتھ، جو ہونا تھا ہو گیا، اور رہی بات معاف کی تو میں آپ کو معاف کرتی ہوں، جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا میں میری غلطی تھی، میں ہی آپ کی محبت میں اندھی ہو گئی تھی، جو اتنی محبت کرنے والے شوہر کی قدر بھی نہ کری، میرے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے تھا۔ پری نے کہا وہاں سے چلے گی۔ میں نے اچھے نہیں کیا پری کے ساتھ، میری وجہ سے اس نے اتنا کچھ برداشت کیا، برہان نے خود سے کہا۔ غزل گھر آ چکی تھی مگر ابھی تک عفنان نے اس سے کوئی بات نہیں کی، عفنان اس مقابلے اگنور کر رہا تھا۔ غزل جو عفنان سے معافی مانگنا چاہتی مگر اس کی ہمت نہیں ہو رہی تھی، ابھی بھی عفنان اس مکمل اگنور کی اپنے کام کر رہا تھا۔ عفنان مجھے آپ سے بات کرنی ہے، کہو میں سن رہا ہوں، عفنان نے بنا دیکھے کہا۔ عفنان میں آپ سے معافی چاہتی ہوں، جو کچھ میں نے آپ کے ساتھ کہا وہ جلدی ہی آ لگے تمہیں، عفنان نے ظفر کیا۔ عفنان مجھے پری نے سب کچھ سچ سچ بتا دیے ہیں، میں سچ میں بہت شرمندہ ہوں اپنے رویے پر۔ اچھا تو تم یہ پری کی وجہ سے کر رہی ہو، تمہیں تو اب بھی مجھے یقین نہیں، عفنان نے کہا۔ ایسی بات نہیں ہے عفنان، ایسا ہی ہے، تمہیں مجھ پر یقین ہی نہیں ہے، اگر ہوتا نا تم یہ سب نہیں کرتی۔ عفنان کیا آپ یہ سب بول نہیں جا سکتے؟ اب اپنی زندگی پھر سے شروع کرتے ہیں۔ عفنان کو خاموش دیکھ کر غزل نے بے بسی سے وہاں سے چلی گئی۔ عفنان بھی اپنا کام کرنے لگا۔ پری مجھے تم سے بات کرنی ہے مگر مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، پلیز رک جاؤ، برہان نے اس کا ہاتھ تھام کر کہا۔ دور ہے مجھ سے، نفرت ہے مجھے آپ سے، پری نے غصے سے برہان کو کہا، اپنا ہاتھ چھڑایا۔ کیا سمجھ رکھے ہیں آپ نے؟ میں کوئی کھلونا ہوں کہ جب کسی کا دل چاہے گا مجھ سے کھیل لے گا؟ میری کوئی جذبات نہیں، میں بھی انسان ہوں، مجھے بھی دکھ ہوتا ہے، میں اپنی زندگی میں جس انسان سے سب سے زیادہ محبت کی تھی اس نے مجھے رسوا کیا، پری نے کہا اور وہی گھٹنوں میں بل دیے رونے لگی۔ پری میں نے جو کچھ کیا اس کے لیے شرمندہ ہوں، آپ کے شرمندہ ہونے سے کیا سب ٹھیک ہو جائے گا؟ جو سب کچھ میں نے آپ کی وجہ سے برداشت کیا، آپ کی وجہ سے لوگ مجھے غلط نظروں سے دیکھتے تھے، جس کا ہونے والا شوہر اس سے شادی والے دن ہی چھوڑ کر چلا گیا،
सब इस लड़की की गौले समझती कि शायद इसी में खोट होगा, इसका शौर्य से छोड़कर चला गया, आपकी वजह से मैंने लोगों की तरह तरह की बातें बर्दाश्त की। परी तुम्हें फिर से भी अपनाना चाहता हूँ, बरहान ने बहुत हिम्मत से कहा। चटाक परी ने बरहान के थप्पड़ मारा। आपकी हिम्मत कैसे वजह सोचने की, आप क्या समझते हैं आपका जब दिल चाहेगा अपनाएंगे, जब दिल चाहेगा छोड़ देंगे, मगर ऐसा नहीं होगा। नफरत है मुझे आप सब लोगों से जो अपने मतलब के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ये सब सोचने बिना कि आपका फैसला किसी की जिंदगी बर्बाद कर सकते हैं। आपके लिए अच्छा होगा आप मुझसे दूर रहें, अब मुझे आपसे कोई रिश्ता नहीं रखता, परी ने कहा वहां से चलेगी। जरा सी जिंदगी है, अरमान बहुत हैं, हम दर्द नहीं कोई पर इंसान बहुत हैं। दिल का दर्द सुनाऊं किसको, जो दिल के करीब है वो अनजान बहुत है। गजल क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? अफनान ने गजल से कहा। आपको इससे क्या है, मैं रोऊं या हंसूं? गजल ने कहा, मुझे तो फर्क पड़ता है मोहब्बत जो करता हूँ तुमसे, ये और बात है कि तुम्हें फिक्र नहीं पड़ती। अगर मोहब्बत इग्नोर क्यों कर रहे हैं आप? तुम तो बस वजह से रो रही हो, अफनान ने हैरानी से कहा। हाँ तो, गजल ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा। इसकी बात सुनकर अफनान हंसने लगा। आप हंस क्यों रहे हैं, आपको मेरी बिल्कुल फिक्र नहीं इसलिए आप हंस रहे हैं। मैं तुम पर नहीं हंस रहा बल्कि तुम्हारे रोते हुए चेहरे को देख रहा मुझे हंसी आ गई है, तुम बहुत फनी लग रही हो। अफनान ने गजल को सार में लेते हुए कहा। आपसे तो कम ही हो। गजल ने मुस्कुराते ही कहा, तुम जीत की परी, मैं हार गया। तुमने कहा था कि तुम मुझे इतना मजबूर करोगी कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, आज मैं तुम्हें आजाद करता हूँ इस रिश्ते से, अपने दिल से, अपनी जिंदगी से। आज मेरा यकीन हार गया, तुम अनाज जीत की बहुत मुबारक परी, अरहम ने दो भर लहजे में कहा। अरहम के अल्फाज परी को याद आए। नहीं अरहम, तुम गलत थे, तुम जीत गए हो, मैं हार गई हूँ, मेरा गुरूर सब कुछ खत्म हो गया। काश मैं पहले समझ जाती, अरहम, परी ने कहा और रोने लगी। मैं बिखर गई हूँ अरहम, आपकी चाहत में प्लीज मुझे संभाल लें, परी ने कहा और फूट फूट के रो पड़ी। मगर अब इसके रोने से कोई फायदा नहीं, अरहम अब कभी वापस नहीं आ सकता था, इसने समय ने बहुत देर कर दी, मगर आज वही हुआ। परी ने जिसका गुरूर खुद को गुरूर था, मगर आज वो बिखर गई थी। परी वहीं बैठी शिद्दत से रोने लगी, इसको सर दर से फटा जा रहा, अपना सर पकड़े वहीं बैठ गई, इसको अजीज सी होने लगी। इसके जहन में बार बार अरहम की आवाज गूंज रहे थे, तुम जीत गई परी। नहीं अरहम, मैं हार गई आपकी चाहत में, मुझे खुद से नफरत हो रही। काश मैं आपके साथ ऐसा नहीं करती तो तुम शायद आज मेरे पास मेरे साथ होती, काश मैं पहले ही सब समझ जाती। आपके बिना देखिए आज मैं फिर बिखर चुकी हूँ, आज मेरे दिल में आपके सिवा किसी की भी मोहब्बत नहीं, परी ने कहा और रोने लगी। इसका दर्द बढ़ने लगा। परी ने मुश्किल से उठकर पानी पिया और वजू करके नमाज पढ़ी। आज इसने रोकर अपने गुनाहों की तौबा की। या अल्लाह मुझे पर रहम कर, मुझे सुकून दे, मैं जानती हूँ मैंने बहुत गलत किया, मगर तुम तो सब जानते हो ना मैं ऐसा क्या क्यों किया, मुझे अपनी इस जिंदगी से नफरत हो गई है, मैं अब यहाँ नहीं रहना चाहती, प्लीज मुझे पर रहम करें। परी ने रोते हुए दुआ की। दुआ करने के बाद वही सजदे में लेट गई। एक बार फिर इसका अरहम के अल्फाज याद आए, आंखों से आंसू बहने लगे, मगर इसको इस जीत की बजाय सुकून मिलने लगा। आहिस्ता से इसकी आंखें बंद होने लगी। आखिरी बार इसकी आंखों के सामने जो चेहरा आया था वो अरहम का था। इसके बाद इसकी आंखें बंद हो गई हमेशा के लिए। तेरे चाहत में बिखर गए हम, तेरी आस में ही मर गए हम, इसका साथ था तो हम थे, इसके साथ बाद बिखर गए हम। सोचा था इसका पाकर निखर जाएंगे, मगर इसका खोकर बिखर गए हम। हर जीत इसके नाम कर गए, तेरी चाहत में बिखर गए हम, तेरी आस में मर गए हम। और यहाँ पर इसका एंड हो गया।